इस गांव की मिट्टी में एक कहानी है। एक माँ की कहानी जिसने मरने से पहले बेटे की पूरी जिंदगी संवार दी, खामोशी से, बगैर बताए, बगैर किसी से दाद मांगे। एक मोहब्बत की कहानी जो गुर्बत से ना हारी, वक्त से ना हारी, क्योंकि जो मोहब्बत सच्ची हो वो कभी मरती नहीं, और जो माँ दुआ कर जाए वो कभी खाली नहीं जाती। जब भी बारिश आए और मिट्टी से खुशबू उठे, समझ लेना कहीं कोई माँ अपने बेटे की खुशी देखकर मुस्करा रही है। मिट्टी की खुशबू। पंजाब के एक छोटे से गांव उकोट बलोच में एक कच्चा घर था। दीवारें मिट्टी की, छत लकड़ी की, फर्श पर पुरानी चटाई। इस घर में रहता था उम्र 21 साल का नौजवान, जिसके बाप का साया बचपन में उठ गया था और माँ रजिया बीबी ने दूसरों के घरों में काम करके इसे पाला था। उम्र के पास न पैसा था, न जमीन, न कोई बड़ा नाम, लेकिन इसके पास दो चीजें थीं। एक, इसके हाथ जो दिन रात मेहनत करते। दूसरी, इसकी आंखें जिनमें हर रात एक ख्वाब जागता। वो ख्वाब था अपनी माँ के लिए एक पक्का घर बनाना, जहां बारिश आए तो छत न टपके, जहां सर्दी हो तो माँ ठठरे नहीं। बस यही ख्वाब था, छोटा सा लेकिन इसके लिए दुनिया से बड़ा। गांव में एक और घर था, चौधरी अकबर का घर। पकी दीवारें, बड़ा दरवाजा, आंगन में गुलाब के फूल। उनकी बेटी थी समर, शहर से पढ़कर आई, गांव के बच्चों को मुफ्त पढ़ाती, चेहरे पर सुबह की किरण जैसी रोशनी। उमर और समर का मलना इत्तेफाक से हुआ। एक दिन बारिश में समर का स्कूटर खराब हो गया। उमर करीब से गुजर रहा था। इसने बगैर कुछ सोचे स्कूटर ठीक किया, छाता थामा और समर के घर तक साथ चला। खुद भीगता रहा, इसे बचाता रहा। समर ने पूछा, तुम खुद क्यों भीगे? उमर ने मुस्कुरा कर कहा, बारिश मुझे पसंद है। ये झूठ था, लेकिन बहुत प्यारा झूठ। इस दिन के बाद दोनों में एक ऐसा रिश्ता बना जो न कहा जाता था, न छुपाया जाता था। मोहब्बत जो जुबान पर ना आई। महीने गुजरे। उमर सुबह खेतों में, शाम को शहर में मजदूरी, रात को माँ के पांव दबाता। लेकिन जब भी वक्त मिलता समर के स्कूल के करीब से गुजरता, बस एक झलक के लिए। मोहब्बत थी, लेकिन उम्र को डर था। वो जानता था वो गरीब है, समर अमीर बाप की बेटी है। इसलिए इसने मोहब्बत को दिल में रखा, जैसे कोई चिराग जलाता है मगर किसी को दिखाता नहीं। फिर वो दिन आया जिसका उम्र को डर था। चौधरी अकबर ने समर की शादी तय कर दी, शहर के एक अमीर आदमी के बेटे सलमान से। बड़ी गाड़ी, बड़ा घर, बड़ा बैंक बैलेंस। इस रात समर ने उम्र को बुलाया। पुराने कुनवे के पास बैठे। उमर, तुमने कभी कुछ कहा क्यों नहीं? उम्र का सीना भारी हो गया। क्या कहता समर? मेरे पास देने को किया था? एक टूटा घर, एक बूढ़ी माँ और दो हाथ जो हमेशा मिट्टी में सुने होते हैं। मुझे ये सब चाहिए था उमर, बस तुम चाहिए थे। उमर ने समर का हाथ थामा। समर, तुम्हारा बाप गलत नहीं है, वो तुम्हारी खुशी चाहता है, और मैं भी यही चाहता हूं, चाहे इसमें मैं ना हूं। इस रात जब उम्र घर आकर सो गया, रजिया बीबी उठी, पुरानी चादर ओढ़ी, पांव में जूते पहने और चुपके से घर से निकल गईं। तारीख गलियों में चलती रहें, अकेली, बूढ़ी, कमजोर, और जा पहुंची चौधरी अकबर के दरवाजे पर। चौधरी ने दरवाजा खोला तो हैरान रह गए। रजिया बीबी। इस वक्त रजिया बीबी अंदर आए, चौधरी के सामने बैठें और बोले, चौधरी साहब, मैं मां हूं, मुझे शर्म नहीं। मेरा बेटा कभी नहीं आएगा क्योंकि इसे अपनी गुर्बत की शर्म है, लेकिन मैं आई हूं क्योंकि एक मां अपने बेटे की खुशी के लिए कुछ भी कर सकती है। चौधरी खामोश रहे। मेरे बेटे ने आपकी बेटी से मोहब्बत की है, पाक सच्ची मोहब्बत। न कभी कुछ मांगा, न कभी कुछ कहा, बस दौर से चाहता रहा। मैं जानती हूं आप अमीर हैं और हम गरीब, लेकिन चौधरी साहब, गुर्बत दिल को नहीं छूती। मेरे बेटे का दिल साफ, सोने से भी ज्यादा साफ है। चौधरी अकबर की आंखें नम हो गईं। रजिया बीबी, शादी तय हो चुकी है। जानती हूं, मैं शादी तोड़ने नहीं आई, बस एक बात कहने आई हूं, अगर कभी आपकी बेटी को मेरे बेटे की जरूरत पड़े तो उसे रोकना मत। वो कभी खुद नहीं आएगा क्योंकि वो मेरी तरह बेशर्म नहीं है। रजिया बीबी उठी और चली गईं। चौधरी अकबर देर तक बैठे रहे,
اس ماں کے بارے میں سوچتے رہے جو بیٹے کی خوشی کے لیے رات کے اندھیرے میں اکیلی چل کر آئی تھی۔ یہ راز انہوں نے اپنے سینے میں بند کر لیا۔ عمر دور کھڑا رہا۔ ایک لمحے کے لیے سمر کی نظر اس سے ملی۔ عمر نے مسکرایا، ایک ایسی مسکراہٹ جس میں ہزار درد تھے۔ سمر نے آنکھیں موڑ لیں، آنسو گرنے سے پہلے پلکیں جھپکا لیں۔ عمر چپکے سے چلا گیا۔ سردیوں کی رات، ماں کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی۔ عمر ساری رات جاگتا رہا، ماں کا ہاتھ تھامے بیٹھا رہا۔ رضیہ بی بی نے کہا، عمر میں نے تجھے غربت دی، مشکلیں دیں، لیکن ایک چیز دی جو سب سے قیمتی ہے۔ کیا ماں؟ اچھا دل۔ پھر ماں نے کمزور ہاتھ سے عمر کا ہاتھ تھاما اور کہا، بیٹا میں نے تیرے لیے ایک کام کیا تھا، کبھی نہیں بتایا۔ وقت آئے گا تو پتہ چل جائے گا۔ بس اتنا یاد رکھنا، ماں نے کبھی تجھے اکیلا نہیں چھوڑا، مرنے کے بعد بھی نہیں۔ عمر سمجھا نہیں، پوچھنا چاہا، لیکن ماں کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ صبح ہوئی، رضیہ بی بی نہیں رہے۔ 5 سال گزرے۔ عمر نے محنت کی پیسے جوڑے اور ماں کا خواب پورا کیا، ایک پکا گھر بنایا۔ لیکن گھر خالی تھا، ماں نہیں تھی۔ آنگن میں ماں کا لگایا ہوا پودا اب چھوٹا درخت بن گیا تھا، ہرا بھرا، مضبوط۔ عمر اس درخت کو دیکھتا اور سوچتا، ماں گئی نہیں، اس نے جو لگایا وہ باقی ہے۔ ایک صبح دروازے پر دستک ہوئی۔ عمر نے کھولا، سامنے چودھری اکبر کھڑے تھے۔ عمر حیران رہ گیا۔ چودھری صاحب، اب اندر آنے دو گے بیٹا؟ دونوں بیٹھے۔ چودھری اکبر نے چائے کا گھونٹ لیا، پھر لمبی سانس لی اور بولے، عمر تمہاری ماں کی روح کو میں نے ایک وعدہ کیا تھا، آج وہ وعدہ پورا کرنے آیا ہوں۔ عمر کا دل دھڑکا، کیا مطلب؟ چودھری اکبر نے وہ ساری رات کی کہانی سنائی، رضیہ بی بی کا اندھیرے میں آنا، وہ الفاظ، وہ درخواست۔ عمر کی آنکھیں بھر آئیں۔ ماں، تم نے یہ بھی کیا؟ مجھے بتایا بھی نہیں؟ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ پھر عمر اٹھا، باہر آیا، ماں کے درخت کے پاس گیا اور پہلی بار زور زور سے رویا۔ بے آواز نہیں، اس بار آواز کے ساتھ۔ چودھری اکبر باہر آئے، عمر کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور بولے، بیٹا میں نے پہلے تمہاری غربت دیکھی تھی، اس رات تمہاری ماں نے مجھے تمہارا دل دکھایا، آج میں وہی دل مانگنے آیا ہوں، اپنی بیٹی کے لیے۔ عمر نے آنسو پونچھے چودھری کی طرف دیکھا اور کچھ بول نہ سکا۔ گاؤں کی مسجد میں سادہ سا نکاح ہوا، نہ بڑی دعوت نہ بڑی روشنیاں، بس گاؤں کے لوگ، چند پھول اور ایک سچی محبت جو برسوں سے انتظار کر رہی تھی۔ قاضی نے پوچھا، عمر قبول ہے؟ قبول ہے۔ سمر قبول ہے؟ سمر کی آواز کانپی، قبول ہے۔ جب نکاح ہوا تو عمر نے آسمان کی طرف دیکھا، وہ نیلا آسمان جہاں شاید ماں کہیں تھیں۔ اس نے آہستہ سے کہا، ماں، تم نے کہا تھا نہ کہ مرنے کے بعد بھی مجھے اکیلا نہیں چھوڑو گی۔ آنگن میں ہوا چلی، ماں کے درخت کی پتیاں ہل جیسے جواب آیا ہو۔ سمر نے عمر کا ہاتھ تھاما اور کہا، وہ یہی ہیں عمر، ہمارے ساتھ۔ عمر مسکرایا، اس بار بغیر کسی درد کے۔